वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर। नाजरीन, रेमंड डेविस की बरियत और इसके पाकिस्तान से इनखला के बारे में जितने मुंह उतनी बातें हो रही हैं, लेकिन हमने कल भी आपको बताया था और हम आज भी अपनी खबर पर कायम हैं कि रेमंड डेविस को जेल से कारमिला कॉनरॉय के जो लाहौर के अमरीकी काउंसिल खाने की सरबराह हैं उनके सपोर्ट किया गया, जो बाद में बजरिया मोटरवे इस्लामाबाद जा पहुंचे। कल की रात उन्होंने इस्लामाबाद में कायम अमरीकी सफारत खाने में गुजारी और वहां से आज सुबह बजरिया जहाज पाकिस्तान से बाहर चले गए। अमरीका ने इस खबर की तरदीद भी की, लेकिन हम अभी भी अपनी खबर पर कायम हैं। आज हम आपको रेमंड डेविस की रिहाई की असल कहानी सुनाते हैं। हमारे मुस्तनद जराए ने यह हमें बताया है कि रेमंड डेविस की रिहाई का मिशन 15 और 16 मार्च की दरमियानी शब बल्कि इंतहाई सहर को 3:30 बजे शुरू किया गया। पुलिस और सादा कपड़ों में मलबूस कानून नाफिज करने वाले इदारों के अफसर और एहलकार फैजान और फहीम के बुरसा को लेकर कोट लखपत जेल पहुंचे। अब जेल के एक अहाते में 7 चारपाइयां बिछाई गईं, जहां फैजान और फहीम के बुरसा को इस मिशन के इंचार्ज का तकरीबन निस्फ घंटे तक इंतजार करना पड़ा। 4 बजे के करीब पंजाब के एक वजीर की आमद हुई, जिनकी हमरा जो थे उनकी पूरी टीम भी और उनके अफराद जो थे वो मौजूद थे उनके साथ। पंजाब हुकूमत की इस आला शख्सियत ने मकतूल पाकिस्तानियों के बुरसा में से बेशतर के साथ मुआनका किया और उन्हें जज्बात के बजाय अक्ल दानिश के साथ मामला निपटाने पर कायल किया। नीम रजामंद फहीम और फैजान के बुरसा पंजाब हुकूमत की आला शख्सियत के दलाइल और फहम फरासत के मुकम्मल कायल हो गए और फिर दैयत की रकम तकसीम करने का मरहला आया। आला शख्सियत ने यहाँ अपनी वजारत के अफसरान से बाकायदा तौर पर मशवरा करके एक एक शख्स के हिस्से में आने वाली रकम का हिसाब किया और जब मज़कूरा शख्सियत मकतूलीन के बुरसा से मुज़ाकरात कर रहे थे, इसी दौरान रेमंड का केस सुनने वाले जज एडिशनल सेशन जज मोहम्मद यूसुफ ओजला खुसूसी तलबी के बायस जेल पहुंच चुके थे। राजीनामे तहरीर किए गए और फिर इन्हीं 7 चारपाइयों पर अदालत लग गई और ये कुछ ऐसी अदालत थी नाजरीन के जहां पर इस्तगासा तो मौजूद था और मुलजिम भी, लेकिन मुद्दइयों का कोई वकील नहीं था। जज साहब ने कार्रवाई सुबह 5:30 बजे तक मुकम्मल की। पंजाब हुकूमत की मज़कूरा आला शख्सियत जेल से रवाना हो गई और 6:45 पर जेल इंतजामिया ने अदालती हुक्म की बिना पर रेमंड डेविस को कारमिला के सपुर्द कर दिया। रेमंड डेविस की कहानी हमारे साथ मौजूद है मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ज़ईम कादरी साहब हमारे साथ दे रहे हैं। कामिल अली आगा साहब काफी के सीनियर रहनुमा हैं। लास्ट बट नेवर द लीस्ट फाइनली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इस हवाले से अपना चुप का रोजा तोड़ेगी। मौला बख्श चांडियो साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमारा साथ देने का। सबसे पहले ज़ईम कादरी साहब, अगर आप इस कत्ल में 2 बंदों का कत्ल होता, नाजायज असलहा का केस आपके ऊपर होता, आपके ऊपर जासूसी के जो है मवाद भी आपसे पाया जाता, ये सब कुछ होता, क्या आप भी इतनी आसानी से खड़े खड़े रिहा हो जाते? देखिए, एक तो मैं आपकी स्टोरी से बिल्कुल एग्री नहीं करता। ये हाइपोथेटिकल स्टोरी है। अच्छा। और ये आपने जो भी बात की है, यू डोंट हैव नो प्रूफ फॉर दैट। सर, मिनट बाय मिनट नहीं, हाउ 7 चारपाइयां, हाउ कैन यू प्रूव दैट? और अगर नाम भी है, हाउ कैन यू प्रूव दैट? ओके, इज देयर अ प्रूफ? आप बताइए ना। नो, ये है ही नहीं इस तरह। अच्छा, मामला सिर्फ ये है कि कोर्ट केस, पंजाब हुकूमत के जो केसेस किए गए वो कैटेगोरिकली आपके सामने आए, उन पे फैसला हुआ, उसके मुताबिक किसास और दियत का यकीनन फैसला हुआ और उन लोगों ने जिन्होंने खून बहा लिया उन्होंने जाके वहाँ बाकायदा अपने आप को जज के सामने प्रेजेंट किया। वहाँ बाकायदा वो तहरीर पढ़ी गई होगी, जो असूल है मैं वो बता रहा हूँ, और उस तहरीर के मुताबिक फिर उन लोगों को यकीनन जिन्होंने वहाँ पे स्टैंप्स लगाए हैं, अपने थंब इम्प्रेशंस दिए हैं, साइन किए हैं, उन्होंने बाकायदा वहाँ पे ये सब अमल किया और उस अमल के बाद रेमंड डेविस को रोबकार जारी करके रिहा किया गया। पंजाब हुकूमत इसमें किधर आ गई? मुझे बताएं ना आप, पंजाब हुकूमत किधर है? वेयर डज प्रोविंशियल गवर्नमेंट कम्स इन? नो, वी डोंट। सर, एक काम प्रोसिक्यूशन का था, वो किया गया, सही किया गया। से प्रोसिक्यूशन की बात कर, इस्तगासा की बात करते, प्रोसिक्यूशन ने काम सही किया। हमने जो केसेस बनते थे वो हमने बनाए। नहीं बनते थे, जो आपने जो बनाए वो बस वो नहीं बनता था सर। जो केसेस बनते थे, मैं आपको बताती हूँ। नहीं, हमने बनाया सर, मैं एक सेकंड, आप इजाजत दीजिए, आप इजाजत दीजिए। सर, पीपीसी 420, 468, 470 के मुताबिक जालसाजी का भी केस बनता था, एंटी टेररिज्म एक्ट 1997 के मुताबिक दहशतगर्दी का केस बनता था, आपने नहीं बनाया। पासपोर्ट, जाली पासपोर्ट रखने के लिए पासपोर्ट एक्ट के तहत एक दफा लगानी थी, आपने नहीं लगाई। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जो चीजें इन्वेस्टिगेशन के बाद होनी थी। जी अच्छा, इन्वेस्टिगेशन हो रही थी, जो तगड़ा था वो मौजूद था, उस इस्तगासे के मुताबिक फैसला हो गया। चालान इन्वेस्टिगेशन के बाद भेजा जाता है। हमने तो पूरी प्रोसिक्यूशन की ना, पूरी प्रोसिक्यूशन जो हमने केसेस किए उसका चालान भेजा, जो हमने केसेस किए उसका हमने चालान भेजा।
اور ایجنسی ساری تھی, ہم نہیں تھے, فیڈرل ایجنسیز بھی اسے انویسٹیگیٹ کر رہی تھی. مجھے یہ بات سمجھا دیجئے, یقیناً انڈاؤٹیڈلی مسلم لیگ نون نے بڑا تگڑا سٹینڈ لیا تھا شروع میں کہ ہم امریکی پریشر نہیں لیں گے, باقاعدہ طور پہ ہم نے آ کے دیکھا اس کو کولڈ بلڈڈ مرڈر قرار دیا گیا, مگر آخرکار کیا بات ہے کہ شروع کے اندر دفاعی صحیح والی نہیں لگائی گئیں, ان کے اوپر صحیح والے کیسز ہی نہیں لگائے گئے. ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ذرا سا پورا کیس سست پڑ جاتا ہے جب ہم اس کو دیکھتے ہیں. کیا استغاثہ واقعی جو ہے وہ تگڑا تھا سر, یا شروع میں ہی فیور دے دیا؟ میں خوش قسمتی سمجھ لیں یا بد قسمتی سمجھ لیں کہ میں ایک چھوٹا سا وکیل ہوں, اور میں نے ساری میری پریکٹس جو ہے وہ فوجداری قانون سے منسلک رہی ہے. بات یہ ہے کہ اگر پنجاب حکومت یہ کہے کہ ان کے علم میں نہیں تھا اور ان کا اس میں تعلق کوئی نہیں تھا, تو 2-4 چیزیں میں کروں گا. مجھے یہ بتایا جائے کہ جب ایف آئی آر درج کی گئی تو اس وقت اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ کیوں نہیں لگایا گیا؟ اس کے اوپر تو 7A کلیئر لگتی تھی. میں وہی کہہ رہی ہوں, بالکل. اور اس کے بعد میں چھوٹی ایک آدمی جو فیک نمبر کی گاڑی چلا رہا ہے اس کے اوپر 420 بھی بالکل کلیئر لگتی تھی جی. اس کے بعد اس سے شناختی کارڈ جو ہیں وہ کوئی بے شمار شناختی کارڈ جو ہیں اس سے برآمد ہوئے, اور جعلی پاسپورٹ ملا. یہ ساری چیزیں پھر اس سے جو اس کی گاڑی کے اندر سے جو اشیاء برآمد, یہ آگے تو چل ہی نہیں سکے نا. پنجاب کی جو حکومت ہے وہ آگے چل ہی نہیں سکی, پنجاب کی پولیس آگے نہیں چل سکی, اور پروسیکیوشن آگے نہیں چل سکی. میں یہ بات بڑے دعوے سے کہتا ہوں کہ ایف آئی آر بھی سوچ سمجھ کے درج کی گئی, اور پورا پروگرام جو ہے اسی وقت مرتب کر لیا گیا. یعنی کہ شروع سے ہی اگر رہا کرنا ابتدائی ایسی دیکھیں مجھے بات کریں پلیز, میں گزارش یہ کروں گا کہ یہ بڑی بحث جو ہے بڑے اچھے پرائے میں چل رہی ہے. کوئی ایلیگیشن نہیں ہے کسی چیز پہ, یہ سارے سوالات ہیں. اب بات یہ ہے کہ اگر کیس کمپاؤنڈ, یہ ساری چیزیں چھوڑ دیں, اس کے بعد تفتیش ہو گئی, انویسٹیگیشن ہو گئی, انویسٹیگیشن میں ساری چیزیں سامنے آ گئی. اس کی گاڑی سے جو آلات برآمد ہوئے وہ ایسے تھے جس کی نشاندہی کر رہے تھے کہ یہ ٹیررسٹ ہے, یہ ٹیررسٹوں کو امداد کر رہا ہے, یہ جاسوس ہے, یہ جاسوسی کر رہا ہے, یہ قومی سلامتی کا دشمن ہے. یہ سارے قوانین جو ہیں اس کے اوپر لاگو کرنے یہ پنجاب پولیس کا کام تھا اور یہ تفتیشی افسران کا کام تھا. کس نے ان کو روکا؟ کس نے؟ اور سب سے پہلے میں آپ کو یہ بات کہوں, پہلے تو انہوں نے اس کو ڈاکو ڈکلیئر کر دیا, پھر پلاننگ ہوئی, پلاننگ کے بعد پھر یہ ایف آئی آر درج ہوئی. اور دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, جو لا منسٹر صاحب ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی مجھے علم نہیں, پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ ان کے انڈر ہے, یعنی کہ چیف پروسیکیوٹر جو ہیں وہ لا منسٹر ہیں. یہ کمپاؤنڈ جب کیس ہوتا ہے, کیس کمپاؤنڈ ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے 345 جواب دے سارے سوالوں کا جواب لے لیں. سوال اٹھے گا سر, سرکار کے نیچے پروسیکیوشن آتی ہے, رانا ثناءاللہ کے نیچے آتا ہے, پولیس آتی ہے, جیل آتی ہے. جب ایف آئی آر درج ہوئی جیل آتی ہے تو مقتولین کے لواحقین کی موجودگی میں ہوئی, حکومت بھی نہیں ہے. اگر آپ مقتولین کی موجودگی میں ڈیوس کا رابطہ کس نے کرایا؟ مقتولین کو مجھے یہ بتایا جائے کہ مقتولین کی فہرست کس نے دی ان کو؟ سر یہ جو رات کو میں نے قصہ بیان کیا ہے, یہ بڑی اہم بات ہے. اگلی سن لیں, بڑی اہم بات کر رہے ہیں. مقتولین کا یہ بھی بیان آیا کہ چودھری شجاعت حسین صاحب ہمارے پاس آ گئے ہیں, اب وہی ہمارے ذمہ دار ہوں گے. میں نے تو نہیں الزام لگایا چودھری شجاعت صاحب پہ. اگر اجازت دیجئے میں کوئی حکومت کا بندہ گیا نہیں تھا ان کے گھر, اگر آپ اجازت انہوں نے اس کے بعد کہا کہ اب چودھری شجاعت صاحب ہی ہمارے ذمہ دار ہیں. ایک اجازت دیجئے چانڈیو صاحب, کیا آپ مکمل طور پہ اپنے آپ کو آپ کی وفاقی حکومت لا تعلقی کا اظہار کرتی ہے اس پورے کیس سے؟ نہیں, ایسا نہیں ہے, کسی اسٹیج پہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ آپ بہت ساری باتوں پہ شکر کر لیں. میری باتیں بڑی اچھی ہوتی ہیں, میں خوش ہوتا ہوں آپ جب ہماری باتوں کو مانتی ہیں. تو پاکستان کی وفاقی حکومت کس طرح الگ رہ سکتی ہے اتنے بڑے واقعے سے؟ اصل دیکھا جائے کہ ان کا اپنا کردار کیا رہا. جو بھی کیسز پنجاب میں داخل ہوئے اس پہ کوئی مداخلت وفاقی حکومت نے نہیں کی. ان پہ کوئی نہیں کہا گیا کہ اس کے ساتھ رعایت ہونی چاہیے یا کوئی مداخلت ہوئی, بالکل نہیں.
صدر پاکستان نے, وزیر اعظم نے, وفاقی حکومت نے, تمام لوگوں نے وہ بات مانی, اس بات کو تسلیم کیا جو ہمارے ملک کے قانون کے مطابق تھی. لے بس ایک وقفہ لوں گی میں سر, ایک وقفہ لوں گی, آپ اجازت دیجیے, چھوٹا سا ایک وقفہ لیں گے, اس کے بعد آپ کو بھی موقع ملے گا. آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ کس طرح ایک عدالت لگائی گئی رات کے بیچ 3:30 بجے سے 5:30 بجے تک, اور اس کے حوالے سے اور مزید بتائیں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد.